Bismillahirrahmanirrahim. Today we will start our new lecture and that's about media and its impact. Media तो आपको पता है कि अब डिफरेंट तरह के मीडियाज़ हैं. मैं साथ साथ आपको बताऊंगी, जैसे टीवी है, न्यूज़ है, इंटरनेट है, सोशल मीडिया है. ये सारे हमारे मीडियाज़ जो है वो हमें इम्पैक्ट कर रहे हैं और इनका हमारे ऊपर क्या असर पड़ रहा है, हमने इसके बारे में पढ़ना है. मीडिया एंड इट्स इम्पैक्ट, कि मीडिया हमारे ऊपर क्या असर छोड़ रहा है, इसकी वजह से हमारे ऊपर क्या तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं, मीडिया और इसका असर पड़ेंगे. ठीक, नेक्स्ट आ जाए. मिस आयशा इज़ द फेवरेट टीचर ऑफ क्लास 9th की मिस आयशा जो है वो सबसे फेवरेट टीचर है. फेवरेट कौन होता है? जो हर दिल अजीज़ शख्सियत होती है. तो हर दिल अजीज़ टीचर है जो सबको पसंद है, ऐसे भी लिख सकते हैं. द स्टूडेंट्स ईगरली अटेंड हर क्लास, और सारे जो स्टूडेंट्स हैं, जब आप कोई चीज़ ईगरली करते हैं तो आप अपनी मर्ज़ी से करते हैं और बहुत खुशी से करते हैं. ईगरली उसके स्टूडेंट्स जो है वो या फिर उसके शागिर्द जो है सबसे ज़्यादा ईगरली खुशी के साथ मिस आयशा की क्लास अटेंड करते हैं. आपको पता है जो आपकी फेवरेट टीचर होती है, आप कहते हो आज मिस की क्लास जो है वो बड़ा मज़ा आएगा, क्योंकि मिस जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग सा स्टोरीज़ भी अगर सुनाती हैं या वो उनके पढ़ाने का अंदाज़ इस तरह अच्छा है तो आप उनका बेताबी से पढ़ते हैं, इंतज़ार करते हैं. तालबात इनकी जमात बड़ी बेताबी से पढ़ती हैं. तो वो जो स्टूडेंट्स हैं, जो तालबात हैं, तुलबा भी कह सकते हैं, तालबात भी कह सकते हैं. और क्योंकि स्टूडेंट्स में कोई स्पेसिफिक ये नहीं है कि वो मेल है या फीमेल है, ऑल द स्टूडेंट्स. तो स्टूडेंट्स इज़ यूज्ड फॉर कलेक्टिवली वेदर दे आर गर्ल्स और वेदर दे आर बॉयज़. तो सारे जो उनके तुलबा हैं वो उनकी क्लास जो है वो बड़े शौक़ से, या ईगरली का क्या मतलब है, बड़ी बेताबी से पढ़ते हैं. ओके, अटेंड करते हैं. अटेंड करने का क्या मतलब होता है? पढ़ते हैं या वो उसको बैठते हैं उनकी क्लास में. मिस आयशा एंटर्स द क्लासरूम विद हर यूजुअल स्माइल. मिस आयशा अपनी यूजुअल स्माइल का क्या मतलब होता है? आम तौर पे जो लोग हंसते मुस्कुराते रहते हैं ना, तो अपनी हर वक्त की एक मुस्कुराहट के साथ कमरे में दाखिल हुई. यूजुअल मुस्कुराहट क्या होती है? हस्बे मामूल. जब आप कोई काम यूजुअली करते हैं, USUAL, तो इसका मतलब है आप हस्बे मामूल ऐसा काम करते हैं, हर वक्त रहते हैं. और कुछ लोग यूजुअली दे रिमेन एंग्री ऑल द टाइम एंड दिस इज़ अ वेरी बैड हैबिट. एंग्री रहते हैं. कभी कभार कोई उनके मुंह पे स्माइल नज़र आ जाए. आप कैसे बंदे बनना चाहते हो? यूजुअली हु remains smiling or who is always angry. So try to be usually have a smile on your face. Okay. मिस आयशा अपनी हस्बे मामूल मुस्कुराहट के साथ कमरे में दाखिल हुई. ग्रीट्स द स्टूडेंट्स, और उनको ग्रीट किया. ग्रीट करने का क्या मतलब होता है? सलाम करना. और उन्होंने अपने जो तालबात थी उनको सलाम किया. एंड टेक्स द रोल कॉल, और उन्होंने क्या ली? हाज़िरी ली. रोल कॉल का क्या मतलब होता है? जब वो नाम बुलाते हैं और अगले कहता है कि मैं हाजिर हूँ. इट इज़ देयर ट्यूटोरियल डे. ये उनका ट्यूटोरियल डे है. अच्छा, ट्यूटोरियल का क्या मतलब होता है? ट्यूटोरियल, RIAL, ट्यूटोरियल डे. इट इज़ देयर ट्यूटोरियल डे. ट्यूटोरियल डे ये होता है जिसमें आप किसी चीज़ के बारे में एक स्पेसिफिक टॉपिक छेड़ते हैं और उसके ऊपर अपनी नॉलेज को शेयर करते हैं. वो होता है ट्यूटोरियल. तो बहस मुबासे का दिन या डिस्कशन का जो दिन होता है उसको कहते हैं ट्यूटोरियल डे. तो जिस दिन आपका ट्यूटोरियल डे होता है तो उस दिन आप ज़्यादा तैयार हो के, तो आज सिर्फ बातें और तमाम तलबात तैयार हैं, वो जानती हैं. तो ट्यूटोरियल किसी चीज़ स्पेसिफिक टॉपिक को जब आप डिस्कस करते हैं, तो आज उनका क्या है? ट्यूटोरियल डे है. द स्टूडेंट्स आर ऑल जीयर्ड अप, और सारे स्टूडेंट्स जो है वो जीयर्ड अप हैं. जीयर्ड अप यहाँ पे पढ़ेंगे. अच्छा, यहाँ पे GEARED पढ़ना तो जी पढ़ना चाहिए, लेकिन है गियर्ड अप. क्या है? गियर्ड अप. ऑल द स्टूडेंट्स आर गियर्ड अप. यहाँ पे गाफ की आवाज़ निकलेगी. तो सारे के सारे स्टूडेंट्स तैयार हैं. गियर्ड अप का मतलब होता है व्हेन यू आर रेडी फॉर समथिंग यू से, कि सारे तलबा तैयार थे, तैयार हैं. दे नो व्हाट इज़ अबाउट टू कम, और उन्हें पता है कि अब क्या आने वाला है. एंड दे आर प्रिपेयर्ड फॉर इट, क्या डिस्कस होने वाला है और वो उसके लिए तैयार हैं, प्रिपेयर्ड हैं. शैल वी स्टार्ट?
کیا ہمیں شروع کرنا چاہیے؟ شی آسک پولائٹلی، اور وہ بڑے نرمی سے انہوں نے کہا. پولائٹلی کئی لوگ بولتے ہیں، کئی لوگ بڑا ہارش بولتے ہیں. اب یہ یاد رکھیے گا، ڈونٹ بی ہارش ود ادرس. ہارش جب ہوتے ہیں لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے، کیونکہ لوگ پولائٹ لوگوں کو پسند کرتے ہیں جو نرمی کے ساتھ بات کرتے ہیں. کیونکہ ہم ہیومن بینگز ہیں تو ہم ہارش نہیں ہونا چاہیے. ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ ایجوکیٹڈ ہونے کے بعد ہمیں کیسا ہونا چاہیے. تو ہمیں کیا ہونا چاہیے؟ ہمیں نرمی کے ساتھ بات کرنی چاہیے. اچھا، اب ہے کہ وہ ان کس طرح تیار ہوئیں، کس طرح انہوں نے کہا. وہ شائستگی سے پوچھتی ہیں کیا ہم شروع کریں؟ کیا ہم شروع کریں؟ شیل وی اسٹارٹ. جب آپ کسی سے کوئی تھوڑی سی پرمیشن لیتے ہو نا، تو کیا ہم شروع کریں تو آپ کہتے ہو شیل وی اسٹارٹ. شی آسک پولائٹلی، اور انہوں نے شائستگی سے یا پھر نرمی سے پوچھا. یس دا اسٹوڈنٹس ناٹ، اور اسٹوڈنٹس نے کیا، طالبات نے سر اسبات میں ہلایا یا سر ہلایا. ہاں جی. اوکے، ایز وی ہیو ڈیسائیڈڈ ارلیئر، جیسے کہ ہم نے پہلے ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا، یعنی ایک فیصلہ کیا ہوا تھا. دا ٹاپک فار ٹوڈیز ڈسکشن از دا رول آف میڈیا اینڈ اٹس امپیکٹ. کہ آج کے جو ڈسکشن کا ٹاپک ہے یا آج کی بحث کا موضوع ہے وہ ہے میڈیا کا رول اور اس کا اثر. کہ میڈیا کا کیا کردار ہے اور وہ ہماری زندگیوں پر کیسے اثر کرتا ہے. تو ان کے بحث کا عنوان کیا ہے؟ میڈیا کا کردار، رول اور اس کا اثر. ٹو اسٹارٹ ود، شروع کرنے سے پہلے لیٹ می اسٹیٹ کلیئرلی، میں بڑے صاف لفظوں میں کہنا چاہتی ہوں. جیسے آپ کہتے ہیں نا، لیٹ می سے دس، لیٹ می سے دس، اور یہ بار بار آتا ہے. لیٹ اسٹارٹ، چلیں شروع کرتے ہیں. لیٹ اسٹارٹ. اب جیسے میں کہتی ہوں، اگر لیسن شروع کرنے لگی ہوں تو میں کہوں گی لیٹ اسٹارٹ اوور دس لیکچر، اور لیٹ می بگن، یا پھر کہوں گی لیٹ می بگن، یعنی میں شروع کرتی ہوں اس کو. تو لیٹ می سے دس، میں یہ کہتی ہوں. انہوں نے اس میں کیا کہا؟ شروع کرنے سے پہلے مجھے یہ صاف صاف بیان کرنے میں دو کہ میڈیا کیا بیان کرنے دو. لیٹ می سے دس، کہ مجھے کہنے دیں دیٹ میڈیا از دا موسٹ پاورفل موڈ آف کمیونیکیشن. کہ میڈیا جو ہے وہ سب سے طاقتور ذریعہ ہے کمیونیکیشن کا. کمیونیکیشن کس کو کہتے ہیں؟ بات چیت کو. جب آپ کمیونیکیٹ کرتے ہو تو اس کو صاف لفظوں میں کمیونیکیٹ کرنا چاہیے. ایک تو آپ کی زبان سمپل ہو، اور دوسرا آپ کلیئر بول رہے ہوں. یہ نہیں کہ منہ کے اندر کھائی جا رہے ہیں، کچھ لفظ کھائی جا رہے ہیں، کچھ سمجھ آ رہا ہے. کوئی نام بھی پوچھے تو کئی لوگ کہتے ہیں نیاں نیاں، تو لوگ کہتے ہیں کیا نام ہے بھائی، پلیز ٹیل می کلیئرلی واٹ از یور نیم. تو کمیونیکیٹ کرنے کا طریقہ اچھا آنا چاہیے تاکہ آپ اپنی جو بات ہے وہ کلیئرلی اگلے کو سمجھا سکو. تو انہوں نے کیا کہا ہے کہ یہ ایک بڑا پاورفل یا بہت طاقتور ذریعہ ہے بات چیت کرنے کا. اٹ شیئرز نیوز. کیا کرتی ہے یہ؟ اس سے ہم کیا نیوز شیئر کرتے ہیں؟ یہ ہم اس سے اپنی خبریں شیئر کرتے ہیں، خبریں بتاتے ہیں. انفارمیشن ود دا پیپل. تو ہم اس سے کیا کرتے ہیں؟ یہ طاقتور ذریعہ ہے، یہ لوگوں سے خبریں اور معلومات شیئر کرتا ہے، یا ہم پہنچاتے ہیں. شیئر کرنے کو پہنچانا بھی کہیں گے. ہم لوگوں کے ساتھ خبریں پہنچاتے ہیں اور انفارمیشن شیئر کرتے ہیں، یعنی ان کے ساتھ کیا شیئر کرتے ہیں؟ معلومات شیئر کرتے ہیں. سم ٹائم میڈیا سپریڈس فالس نیوز، اور کبھی کبھار میڈیا غلط خبریں بھی پھیلاتا ہے. بٹ جنرلی اٹ انفارمس اس اباؤٹ دا فیکٹس اراؤنڈ اس. اور زیادہ تر، جنرلی کا مطلب ہوتا ہے GENERA، جنرلی. آپ کہتے ہو زیادہ تر، جب کوئی چیز ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہو جنرلی اسپیکنگ، یعنی عام طور پہ. جنرلی کا مطلب ہے عام طور پہ. اور جب آپ کہتے ہو اسپیسیفکلی تو اس میں کہتے ہو خاص طور پہ، یا پھر کہتے ہو اسپیشلی، SPECIALLY، اسپیشلی. زبان ضرور آنی چاہیے، وہ سیکھیں. جنرلی اسپیکنگ کا مطلب ہے عام طور پہ کہا جاتا ہے، یا اسپیسیفکلی. میں اب اگر کہوں گی میں خاص طور پہ اس کے اوپر فوکس کرنا چاہتی ہوں تو میں کہوں گی I specifically want to say this، I generally want to say this. ان دونوں میں بہت ڈفرینس ہے، اپوزٹ ہیں یہ ایک دوسرے کے. اوکے، تو جنرلی عموماً جو چیز کہی جاتی ہے اس میں اس کو کہیں گے جنرلی. کہاں پہ لکھا ہوا تھا؟ اچھا، بٹ جنرلی، لیکن عام طور پہ اٹ انفارمز اس اباؤٹ دا فیکٹس اراؤنڈ اس. یہ ہمیں ہمارے ارد گرد کی خبریں پہنچاتا ہے، فیکٹس پہنچاتا ہے، حقیقت پہنچاتا ہے. یہ ارد گرد کے حقائق سے آگاہ کرتا ہے. حقائق کون سی چیزیں ہوتی ہیں؟ حقیقتیں. ڈو یو ایگری؟ کیا آپ میرے ساتھ متفق ہو؟
एग्री करने का मतलब होता है डू यू एग्री। ये आप बार बार लफ्ज़ वैसे भी यूज़ करते हो जब कोई काम करना हो कि आई वॉन्ट टू गो आउट, आप किसी फ्रेंड को कह रहे हो कि लेट्स गो आउट, क्या कहते हो? लेट्स गो आउट, आओ बाहर जाते हैं। तो अगला बंदा कहता है ओ नो आई एम नॉट एग्री, आई विल नॉट गो। तो आप उससे पूछते हो डू यू नॉट एग्री विद मी टू गो आउट, डू यू एग्री। जब इसी तरह कोई चीज़ देखनी हो कि ये दो चीज़ें मैंने पसंद की हैं तो ये ठीक है, मैं ये इसको चूज़ कर लूँ, डू यू एग्री। तो आप दूसरे की जब उसका मर्ज़ी पूछना चाहते हो ना तो आप उसको कहते हो डू यू एग्री, क्या आप मेरे साथ एग्री करते हो? स्टूडेंट्स यस वी डू, हाँ हम करते हैं। स्टूडेंट 1 आई वुड लाइक टू ऐड अ बिट मोर टू इट, मैं इसके अंदर कुछ थोड़ा सा और ऐड करना चाहती हूँ या थोड़ा सा और कहना चाहती हूँ। टीचर यस श्योर, हाँ यकीनन। अब ये डायलॉग आपको आना चाहिए, यस श्योर, हाँ बिल्कुल यकीनन कहो। स्टूडेंट्स 1 मीडिया हेल्प्स पीपल टू शेयर नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड, कि मीडिया लोगों की मदद करता है कि वो नॉलेज शेयर करें। नॉलेज क्या होती है? आप जब अपनी नॉलेज को शेयर करते हो तो नॉलेज होता है कि आप उनके साथ क्या शेयर कर रहे हैं? वाक़यात के मतलब मालूमात शेयर करता है। नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड, कि आप मालूमात शेयर करते हो, दुनिया की मालूमात शेयर करते हो। देयर फीलिंग्स एंड ओपिनियंस आर एक्सप्रेस थ्रू इट, और उनके ख़यालात, फीलिंग्स उनके जज्बात और उनके ख़यालात, ओपिनियंस आर एक्सप्रेस्ड को बयान किया जाता है थ्रू इट, मीडिया के थ्रू बयान होते हैं। उनके ख़यालात और नज़रियात जो है मीडिया के थ्रू, मीडिया के ज़रिए बयान होते हैं। मीडिया अट्रैक्ट्स द अटेंशन ऑफ अ वेरी लार्ज ऑडियंस, और मीडिया बहुत सारे लोगों की जो अटेंशन है वो गेन करता है। अटेंशन का क्या मतलब होता है? बहुत से लोगों की तवज्जो का मरकज़ बनता है। बहुत सारे ऑडियंस होते हैं ना। ऑडियंस कौन सी होती है? जो कि देखने वाले लोग होते हैं, जो सुनने वाले लोग होते हैं, सामीन जिनको कहते हैं। क्या कहते हैं? सामीन। तो मालूम ये तफरीह, ये दुनिया में होने वाले मौजूदा वाक़यात के मुतालिक मालूमात फराहम करता है, ये तफरीह भी मुहैया करता है और लार्ज ऑडियंस को अपनी तरफ मुतवज्जो करता है। ठीक है ना? तो ये लार्ज ऑडियंस को कैसे अपनी तरफ मुतवज्जो करता है? मीडिया लोगों में, ये इसमें थोड़ा सा इजाफा कर, मीडिया दुनिया के लोगों को जिसमें वो बूदोबाश रखते हैं जानकारी यानी शेयर करने में मदद देता है। उनके एहसासात और आरा का मीडिया के ज़रिए इजहार किया जाता है। मीडिया कसीर नाजरीन और सामीन की तवज्जो मबजूल करवाता है। कसीर कौन से होते हैं? जो ज़्यादा तादाद में लोग होते हैं उनकी तवज्जो गेन करवाता है। ठीक है। अच्छा, फिर हैव यू नोटिस्ड, क्या आपने कभी नोटिस किया है, कभी देखा है दैट द फर्स्ट थिंग वी डू सून आफ्टर एंटरिंग द हाउस, कि सबसे पहली चीज़ जो हम घर में दाखिल होते ही करते हैं क्या करते हैं? टू स्विच ऑन द टेलीविज़न, सबसे पहले टीवी लगाते हैं। अच्छा, ये अब थोड़ा सा अरसा पहले की बात है। अब ये है कि आप बाहर जा रहे हैं, अंदर जा रहे हैं, यू हैव अ मोबाइल इन योर हैंड, यू आर ऑलवेज हैविंग अ मोबाइल इन योर हैंड, यू विल स्विच ऑन द मोबाइल, और हर वक्त आप उस सोशल मीडिया के ऊपर बिज़ी रहते हैं। और टीवी के ऊपर अब लोगों का थोड़ा सा काम चला गया, बिकॉज दिस इज़ एन ओल्ड लेसन। सो लेकिन सबसे पहले लोग पहले क्या करते थे? टीवी लगा लेते थे, टीवी लगाते हैं। देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट, इसके बारे में कोई शक नहीं है। स्टूडेंट 2 क्या कहता है? लेट मी से, मैं कहती हूँ दैट मीडिया हैज़ बिकम अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ, के मीडिया हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका है। इट इज़ नॉट ओनली इट नॉट ओनली इन्फॉर्म्स अस बट ऑल्सो एंटरटेन्स अस, ने ये ना सिर्फ हमें इन्फॉर्म करता है, हमें ख़बरें देता है, बल्कि हमें तफरी मुहैया करता है। एंटरटेनमेंट का क्या मतलब होता है? एंटरटेन करना, तफरी देने को कहते हैं। टीचर क्या कहती है? एब्सोल्युटली राइट, बिल्कुल ठीक। वेल, डू यू हैव एनी आइडिया अबाउट द 2 मेजर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, क्या आपके जहन में कोई आइडिया है, कोई ख्याल है कि कौन से 2 बड़े ज़रिए हैं कम्युनिकेशन के? मेजर का मतलब होता है जब कोई चीज़ बड़ी होती है तो उसको कहते हैं मेजर। अब जैसे कहते हो कि मेरी मामा का एक माइनर सा ऑपरेशन था। माइनर ऑपरेशन वो होता है जो छोटा सा होता है, और मेजर का मतलब होता है बड़ा ऑपरेशन। दिस वाज नॉट अ मेजर ऑपरेशन, आप कहते हो दिस वाज नॉट अ मेजर एक्सीडेंट, दिस वाज अ माइनर एक्सीडेंट। मेजर माइनर हर जगह पे यूज़ होगा। फिर कहते हैं यहाँ पे स्टूडेंट 3 क्या कहते हैं? देयर आर 2 मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, 2 तरह के ज़रिए हैं कम्युनिकेट करने के या बातचीत, इंफॉर्मेशन पहुँचाने के। देयर आर 2 मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, क्या है? कि मीडिया के 2 ज़राए हैं, ज़राए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड प्रिंट मीडिया। एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और दूसरा प्रिंट मीडिया यानी अखबार हैं। द मीडिया इंक्लूड्स
फिल्म, रेडियो, टेलीविज़न, इंटरनेट, बुक्स, मैगज़ीन एंड न्यूज़पेपर्स। क्या होगा? मीडिया में फ़िल्म, रेडियो, टेलीविज़न, इंटरनेट, किताबें, मैगज़ीन और अखबारात शामिल हैं। और इट प्रोवाइड्स अस इंफॉर्मेशन एज वेल एज इंटरटेनमेंट, और हमें ख़बरें और तफरी दोनों मुहैया करता है। ख़बरें एज वेल एज तफरी, इंटरटेनमेंट मज़े को कहते हैं, तफरी को। टीचर, गुड, शाबाश। इट्स थ्रू मीडिया दैट द वर्ल्ड हैज़ बिकम अ ग्लोबल विलेज। इसी वजह से हमारी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। इसी वजह से हमारी दुनिया क्या बन चुकी है? ग्लोबल विलेज। क्या होता है कि जिसमें ग्लोबल विलेज वो होता है जिसमें सारी चीज़ें हर कोई दूसरे के बारे में भी जानता हो, और जो काम इधर एक कॉर्नर पे हो रहा है, कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड, दैट इज़ नोन टू दिस कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड। तो इसका अब बच्चा है तो वो इसके साथ कंपटीशन कर रहा है। ये क्यों वजह है? क्योंकि ग्लोबल विलेज होने की वजह से अब आपका मुकाबला सिर्फ मुल्क में लोगों के साथ नहीं है, आपका दूसरी दुनिया के लोगों के साथ भी कंपटीशन है, बिकॉज यू आर लिविंग इन अ ग्लोबल विलेज। यू आर नॉट अ पार्ट ऑफ ओनली वन कंट्री, यू आर पार्ट ऑफ अ ग्लोबल विलेज। हम पूरी दुनिया में, अब दुनिया क्या बन चुकी है? ग्लोबल विलेज। देयर इज़ कवरेज ऑफ ऑल द इम्पॉर्टेंट इवेंट्स ऑफ द वर्ल्ड, और इसके अंदर कवर किया जाता है, इसके अंदर सारी दुनिया के वाक़यात को क्या किया जाता है? बयान किया जाता है या कवर किया जाता है। अब क्या है? टेलीविज़न पर दुनिया के अहम वाक़यात की कवरेज की जाती है या बताए जाते हैं। यहाँ पे कवरेज का क्या मतलब होता है? यानी उसको सारी दुनिया को कवर किया जाता है। ठीक है, कवर करना ये नहीं है कि किसी चीज़ के साथ ढक देते हैं, बल्कि उसको कवरेज का मतलब है सारी दुनिया की खबरें दी जाती हैं। ओके, वी कैन हैव एन ईजी एक्सेस टू ऑल काइंड्स ऑफ इंफॉर्मेशन, और हम जो है वो अप्रोच कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। एक्सेस, ACCESS, एक्सेस का क्या मतलब है? हम हर चीज़ को हासिल कर सकते हैं। टू ऑल काइंड्स ऑफ इंफॉर्मेशन, हम सारी खबरें ले सकते हैं। क्या होगा? हम मीडिया के ज़रिए हर किस्म की मालूमात तक आसानी से रसाई रख सकते हैं। इसका मतलब रसाई है। रसाई का मतलब है टू अप्रोच थिंग्स, टू अप्रोच थिंग्स और न्यूज़। हम सारी चीज़ों तक रसाई हासिल कर सकते हैं। ओके, स्टूडेंट 4 ने क्या कहा? कैन वी से दैट द वर्ल्ड इज़ जस्ट अ क्लिक अवे। क्या हम कह सकते हैं कि अब दुनिया सिर्फ एक क्लिक अवे है? दुनिया एक क्लिक के फासले पर है। अब देखिए, नेट के ऊपर हम एक क्लिक करते हैं ना ऐसे, और वो फ़ौरन वो सारी चीज़ें इमेजेस में, ख़बरें, न्यूज़, उसके ऊपर डॉक्यूमेंट्री, सब कुछ आ जाता है। तो क्या दुनिया एक बटन के फासले पर रह गई है? मे बी, वेल, हाँ, हो सकता है। मे बी का मतलब क्या होता है? यस, माइट बी भी कह सकते हैं। माइट बी और मे बी सेम वर्ड्स हैं। ओके, मे बी हो सकता है। वुड एनी अदर स्टूडेंट लाइक टू से समथिंग ऑन इट। कोई और बच्चा इसके ऊपर, इस टॉपिक के ऊपर कुछ कहना चाहता है? मिस आयशा पॉइंट्स टू द स्टूडेंट सिटिंग एट द एंड, और मिस आयशा ने एक स्टूडेंट की तरफ इशारा करते हुए कहा जो आखिर में बैठा हुआ था, एट द एंड। मैडम, इन माई ओपिनियन, उस बच्चे ने फिर क्या कहा कि मैडम, मेरे ख्याल में मीडिया प्लेज अ वेरी कंस्ट्रक्टिव रोल फॉर द सोसाइटी, कि मीडिया बड़ा तामीराती रोल प्ले करता है, यानी तामीरी हिस्सा लेता है हमारी सोसाइटी को, क्या नाम है समझाने में। सोसाइटी क्या होगा? माशरे की बेहतरी के लिए बड़ा तामीराती काम कर रहा है, तो इसमें तामीरी किरदार अदा कर रहा है। क्या कहेंगे? तामीरी किरदार अदा कर रहा है। तो ये मीडिया बड़ा तामीरी किरदार अदा कर रहा है फॉर द सोसाइटी, हमारे माशरे के लिए। इट रेजेज अवेयरनेस, ये हमारे अंदर अवेयरनेस पैदा करता है। अवेयरनेस रेज़ करने का मतलब होता है, वैसे तो रेज़ करने का मतलब होता है उठाना, ऐसे करके रेज़ करना। रेज़ करने, अवेयरनेस जहाँ पे आ जाएगी ना, अवेयरनेस रेज़ करना, रेज़ अवेयरनेस, इसका मतलब है अवेयरनेस क्रिएट करना या फैलाना या उठाना। ओके, तो ये क्या करता है कि ये हमारे, यानी मेरे राय में मीडिया माशरे के लिए एक बहुत ही तामीरी किरदार अदा करता है। ये बहुत से माशरती मसाइल, बदعنوانی, दहशत गर्दी, नशे, लत और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी के मुताल्लिक़ आगाही पैदा करता है। आगाही पैदा करना, अवेयरनेस का यहाँ पे क्या मतलब होगा? आगाही, अवेयरनेस, यानी हमें पता चल जाता है किसके बारे में? इट रेजेज अवेयरनेस, ये हमें आगाही देता है अबाउट मैनी सोशल इश्यूज़, बहुत सारे माशरती मसाइल। इश्यूज़ किसको कहते हैं? प्रॉब्लम्स या मसाइल को। लाइक करप्शन,
جو ہمارے ملک میں کرپشن پھیلی ہوئی ہے یعنی بدعنوانی. کرپشن کیا ہے کہ آپ جو ہے وہ کوئی عام ایک لیگل کام ہے اس کے لیے بھی آپ کو پیسے دینے پڑ جائیں تو وہ کرپشن ہے. ٹیررزم جس میں تخریبی کام ہوتے ہیں, جیسے اب ملک میں بام بلاسٹ کیا جائے, 200 بندے مار جائیں, 100 بندے مار جائیں, ٹیررزم پھیلانا. ڈرگ ایڈکشن, اسی طرح نشے کی لت ڈلنا اینڈ وائلیشن آف ہیومن رائٹس, اور بہت سارے انسانوں کے حقوق کو وائلیٹ کرنے کا مطلب ہوتا ہے وائلیشن. جب آپ کسی چیز کو وائلیٹ کر رہے ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے آپ اس کی خلاف چل رہے ہوتے ہیں. کیا چل رہے ہوتے ہیں؟ خلاف چل رہے ہوتے ہیں. تو یہ اس کے بارے میں تعمیری کردار ادا کرتا ہے. معاشرتی مسائل کون کون سے ہیں؟ بدعنوانی, دہشت گردی, ٹیررزم کس کو کہتے ہیں؟ دہشت گردی. اور ڈرگ ایڈکشن کس کو کہتے ہیں؟ نشے کی لت. اینڈ وائلیشن آف ہیومن رائٹس کس کو کہتے ہیں؟ انسانی حقوق کی خلاف ورزی. یہ خلاف ورزی سے نکلا ہے, خلاف ہونا, وائلیٹ کرنا, اگینسٹ چلنا. یس یو آر رائٹ, ہاں تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو. میڈیا ہیز آلسو بیکم اے ماؤتھ پیس آف دا ڈاؤن ٹروڈن, اور یہ آواز بن گیا. ماؤتھ پیس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جس میں ہم بولتے ہیں اس کو ماؤتھ پیس کہتے ہیں نا, ٹیلی فون کا جو پارٹ جس میں بولتے ہیں. تو یہ جو ہے کس کے لیے؟ ڈاؤن ٹروڈن, جو کہ معاشرے کے پسا ہوا طبقہ ہے نا, اس کو کہتے ہیں ڈاؤن ٹروڈن. ڈاؤن ٹروڈن, پھر بولیں ڈاؤن ٹروڈن. واٹ اٹ از؟ اٹ از ڈاؤن ٹروڈن, TRODDEN, ڈاؤن ٹروڈن. واٹ اٹ از؟ اٹ از ڈاؤن ٹروڈن. میڈیا ستم رسیدہ لوگوں کی طرف سے بولنے والا بھی بن چکا ہے. یہ بولنے والا, ماؤتھ پیس بولنے والا. میڈیا ڈاؤن ٹروڈن کی طرف سے یعنی ستم رسیدہ لوگ. کون؟ ستم جن کے اوپر کیا جاتا ہے, جن کے اوپر ظلم ہوتا ہے, ظلم کیے جانے والے لوگوں کے لیے ایک بولنے کا ذریعہ بھی بن چکا ہے. یس ویل سیڈ, ہاں بالکل ٹھیک ہے. اٹ وڈ ناٹ بی رانگ, اور یہ بالکل غلط نہیں ہوگا کہنا دیٹ میڈیا از دا موسٹ ویجیلنٹ انسٹیٹیوشن, کہ یہ بڑا ویجیلنٹ کا مطلب ہوتا ہے جو ہمیشہ تیار رہتا ہے, جو بڑا یعنی ذہنی طور پہ فریش رہتا ہے, اس کو کہتے ہیں ویجیلنٹ. جیسے آپ ٹیچرز آپ کو کہتی ہیں بی ویجیلنٹ, ہمیشہ جو ہے وہ ویجیلنٹ رہیں, بالکل اپنے آپ کو ایسے یعنی ایسے سوئے ہوئے نہ رہیں, ویجیلنٹ رہیں, زندہ رہیں اور آنکھیں کھول کے رکھیں, ویجیلنٹ رہیں. تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ چوکنا. چوکنے کا مطلب بھی ویجیلنٹ رہنا ہے, کہ آپ ایسے ریڈی رہیں ہر وقت. میڈیا ہیز آلسو, یس ویل سیڈ, اٹ وڈ ناٹ بی رانگ ٹو سے دیٹ میڈیا از دا موسٹ ویجیلنٹ, سب سے چوکنا انسٹیٹیوشن ہے. یہ کیا ہے؟ سب سے چوکنا ادارہ ہے. انسٹیٹیوشن ادارے سے نکلا ہے. دیٹ کیپس این آئی آن, اور کیپس این آئی کا کیا مطلب ہے؟ یہ نظر رکھتا ہے. کیپس این آئی. اب یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ رکھتا ہے نظر, یہ کس چیز کے اوپر رکھتا ہے نظر؟ یہ نظر رکھتا ہے آن ایوری سیگمنٹ آف دا سوسائٹی, ہمارے معاشرے کے ہر ایک سیگمنٹ, ہر ایک وہ جو چھوٹے چھوٹے طبقے ہوتے ہیں نا, ہر طبقے کے اوپر نظر رکھتا ہے. اچھا سیگمنٹ کس سے نکلا ہے؟ اسٹریٹا سے. سیگمنٹ بھی یوز کر سکتے ہیں یا اسٹریٹا بھی یوز کر سکتے ہیں. ہماری سوسائٹی کے 3 اسٹریٹاز ہیں. ایک ایلیٹ کلاس ہے. کون سی کلاس ہے؟ ایلیٹ کلاس, جو بہت ویلدی ہے. دے ہیو ایوری تھنگ ان دیئر لائف. دے ہیو ڈفرنٹ ماڈلز آف کارس. دے ہیو ڈفرنٹ لگژری ہاؤسز. دے آلویز ٹرائی ٹو گو ابراڈ. دے کین گو ابراڈ. دے کین وزٹ ایوری پلیس آف دا ورلڈ. اور پھر اس سے نیچے ہیں مڈل کلاس, پھر مڈل کلاس سے لوور مڈل کلاس, اور پھر ہے پور, اور پور سے نیچے جن بیچاروں کے پاس کھانے کے لیے بھی نہیں ہے. سو دیر آر مینی اسٹریٹاز آف آور سوسائٹی. دیز آر کالڈ سیگمنٹس آف آور سوسائٹی. یہ ہماری جو سوسائٹی ہے اس کے کیا ہیں؟ اس کے سیگمنٹس ہیں. اس کے کیا کہیں گے اردو میں اس کو؟ آئی آلویز not try to understand what is the meaning of. تو وہ یہ جو ہماری سوسائٹی کے ڈفرینٹ طبقے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ میڈیا ہیز بیکم اے ماؤتھ پیس. ویل یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ میڈیا ویجیلنٹ انسٹیٹیوشن ہے جو کہ کس کے اوپر نظر رکھتا ہے؟ ایک چوکس ادارہ ہے جو نظر رکھتا ہے ہمارے معاشرے کے ہر طرح کے ہر حصے پر, ایوری سیگمنٹ آف سوسائٹی. مباحثوں اور یہ تھرو ڈیبیٹس
اور مباحثوں کے ذریعے، رپورٹس کے ذریعے اینڈ ٹاک شوز، اور ٹاک شوز کو کون سے ہوتے ہیں جس میں ٹاکس کی جاتی ہیں، ٹاک شوز کے ذریعے اٹ میکس ایوری ون آنسریبل اینڈ اکاؤنٹیبل، یہ ہر کسی کو سے جواب مانگتا ہے اور اس کو پوچھتا ہے، اکاؤنٹیبل ٹھہراتا ہے۔ اکاؤنٹیبل کا کیا مطلب ہے؟ ذمہ دار بنایا جاتا ہے، ہر شخص کو جواب دے اور ذمہ دار۔ اکاؤنٹیبل اب میں آپ کو ایک دفعہ اور کلیئر کر دیتی ہوں۔ when you say someone is accountable، اب اگر ہم کسی کو اکاؤنٹیبل، جب ہم ایک سلیکٹ کرتے ہیں نا کسی بندے کو بھی اپنے کنٹری کے لیے، تو اس کو ہم اکاؤنٹیبل بھی ٹھہراتے ہیں کہ وائی یو ہیو ناٹ ڈن دس۔ اسی طرح ہم ایز سٹیزنز آف دس کنٹری، ہماری جو رسپانسبلٹی ہیں، ہم اکاؤنٹیبل ہیں، ہم سے پوچھ سکتے ہیں لوگ کہ وائی آر یو ناٹ ڈوئنگ دس۔ ایوری ون از اکاؤنٹیبل، ایوری ون از اکاؤنٹیبل بیفور لا، لا کے سامنے ہم اکاؤنٹیبل ہیں، یعنی لا ہمیں پوچھ سکتا ہے کہ وائی یو آر ناٹ ڈوئنگ دس اور وی آر لیکنگ سم تھنگ۔ اکاؤنٹیبل کا مطلب ہے ہم جواب دیں ہیں، ٹھیک ہے۔ دیٹ از وائی، اسی لیے میڈیا کیا ہے؟ ہیز بیکم این انٹیگرل پارٹ آف آور لائفز، یہ ہماری زندگیوں کا ایک انٹیگرل پارٹ بن گیا ہے۔ جو بہت امپورٹنٹ پارٹس ہوتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں لازمی حصہ، انٹیگرل پارٹ۔ انٹیگرل پارٹ کا مطلب ہوتا ہے ویری امپورٹنٹ پارٹ یا پھر لازمی حصہ بن چکا ہے، یہ ہماری زندگی کا لازمی حصہ بن چکا ہے۔ ناؤ اب آئی ووڈ انوائٹ ون آف یو، اب میں آپ میں سے کسی ایک کو دعوت دیتی ہوں ٹو سم اپ دا ڈسکشن، کہ وہ اس کی سمری بنائے یا سم اپ کرے۔ اس کو کیا کرے؟ سم اپ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سم اپ کیا کرے کہ میں آپ کسی کو دعوت دیتی ہوں کہ تم میں سے کسی ایک کو ایک بحث سمیٹنے کا کہوں گی، سمیٹنا کسی چیز کو، کہ اس کو اب آپ چھوٹی سی اس کی سمری پیش کریں، سمرائز کریں، یا اس کو بحث کو سمیٹیں۔ اوکے، سمیٹنے کا کہوں گی۔ اسٹوڈنٹ 1، آئی ووڈ کنکلوڈ، اب کنکلوڈ کرتے ہیں، جب آپ کسی بحث کو آخر میں کہتے ہیں کہ اب میں آخر میں کہوں گی، یہ کہوں گی، اس کا مطلب ہوتا ہے آئی ووڈ کنکلوڈ۔ آئی ووڈ بیسیکلی یہ اب آپ کو سارا طریقہ بتایا گیا کہ آپ جب ڈسکشن کر رہے ہوں تو کون کون سے پوائنٹ کو نوٹس کرنا ہے۔ آئی ووڈ کنکلوڈ، لاسٹ میں آپ کہتے ہیں کہ میں اب آخر میں یہی کہوں گی، یا اس طرح کا یہ مطلب ہوتا ہے میں بحث کا خاتمہ یہ کہتے ہوئے کرتی ہوں۔ کنکلوڈ کرنا، لاسٹ میں کسی چیز کو کہنا، تو میں بحث کا خاتمہ یہ کرتے ہوئے کہتی ہوں، کیا کہتی ہوں میں؟ بحث کا خاتمہ کیسے کرتی ہوں؟ خاتمے کے لفظ اس سے نکلا ہے۔ ڈسکشن کو میں کس طرح ختم کرتی ہوں؟ بائی سیئنگ، یہ کہتے ہوئے کہ میڈیا کین پلے اے پازیٹیو رول، کہ میڈیا ہماری زندگی میں ایک بہت مثبت کردار ادا کرتا ہے، اینڈ ہیز اے کریکٹیو امپیکٹ اف اٹ ورکس آنیسٹلی، وہ یہ ایک ہمارے لیے ایک تعمیری کردار ادا کر سکتا ہے، لیکن اگر وہ ایمانداری کے ساتھ کرے۔ اگر ایماندار نہیں ہے تو پھر وہ ہمارے لیے کریکٹیو تو نہیں ہوگا نا۔ ٹیچر، گڈ کنکلوژن، شاباش، اچھا آپ نے بحث کا خاتمہ کیا۔ بہت اچھا نتیجہ نکالا۔ کنکلوژن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کنکلوژن کا مطلب ہوتا ہے نتیجہ، بہت اچھا نتیجہ آپ نے نکالا۔ آئی ایم ہیپی، میں بہت خوش ہوں، دیٹ آل آف یو ہیو پارٹیسپیٹڈ، کہ آپ سب نے حصہ لیا ان دا ڈسکشن، اینڈ ہیو ایکسپریسڈ یور سیلف ویری ویل، اور آپ نے اپنے آپ کو بہت اچھا پیش کیا، یا بہت اچھے طریقے سے آپ نے حصہ لیا۔ ٹھیک ہے، انہوں نے کیا کہا؟ اب ہر ایک نے اس بحث میں اچھے طریقے سے اظہار خیال کیا۔ دا بیل رنگس، اب بیل بجتی ہے۔ مس عائشہ سیز گڈ بائی ٹو دا کلاس، اور مس عائشہ ہر کسی کو خدا حافظ کہتی ہیں، اینڈ لیوز، اور کمرہ چھوڑ دیتی ہیں یا رخصت ہو جاتی ہیں۔ جب آپ کمرے سے باہر آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے یو لیفٹ دا روم، کمرے سے باہر آتی ہیں۔ اوکے، لیوز دا روم۔ ناؤ وی ول گو ٹو دا، اب اس میں آپ کو ڈسکشن کرنا کیسے آنا چاہیے؟ جب آپ کسی سے ڈسکشن کرتے ہو تو آپ کہتے ہو آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ، آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ۔ پھر آپ کسی سے کہتے ہو آر یو ایگری، آر یو ایگری، اور آخر میں کیا کہتے ہو؟ آئی ووڈ کنکلوڈ، آئی ووڈ کنکلوڈ۔ تو یہ 6 چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ آپ نے کسی کے ساتھ ڈسکشن کرنی ہے تو پھر یہ بھی کہنا ہے یو آر رائٹ۔ کسی کو اگر کہنا ہے کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہو تو آپ نے کہنا ہے یو آر رائٹ، اور اسی طرح کہتے ہیں کین وی سے، اور اگر آپ نے کسی سے ریکویسٹ کرنی ہے کہ میں کہوں کچھ، شیل وی اسٹارٹ اور شیل آئی سے سم تھنگ۔ اوکے، تو شیل میں ایک قسم کی آپ نے اجازت بھی مانگی ہوئی ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس کے کوشچن آنسر کے اوپر۔ ناؤ دا کوشچن آنسرز
are here because it will take more time, so I have prepared answers and I will discuss it with you because I don't want to waste the time. सबसे पहला है, what is the most important function that media performs? क्या function है? It raises awareness. ये अवेयरनेस पैदा करता है अबाउट मैनी सोशल इश्यूज़ लाइक करप्शन, टेररिज्म, ये सारी चीज़ें वही हैं डाउन ट्रूडन के बारे में. और ये क्या करता है? वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. एंड इट हैज़ आल्सो बिकम द माउथ पीस, और ये माउथ पीस भी बन गया. डाउन ट्रूडन कौन होते हैं? जो हमारा पिसा हुआ तबका है, जो कि सितम रसीदा तबका है. देन है, व्हाट आर द टू मेजर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन? दो मीन्स कौन कौन से हैं? इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड प्रिंट मीडिया आर द टू मेजर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन. इट इंक्लूड्स ये सारे टीवी, इंटरनेट, पेपर्स, मैगजीन्स. देन है, हाउ डज मीडिया प्रोवाइड एंटरटेनमेंट? कैसे प्रोवाइड करता है? इलेक्ट्रॉनिक मीडिया includes film, radio, television and internet. TV is a very fine medium of